अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी, जो कि है सूजी के हलवे की रेसिपी, जो दिखने में बहुत ही ज़्यादा मज़े का लग रहा है और यकीन माने खाने में उससे भी ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा मज़े का है। तो आपने मेरी रेसिपी को पूरा देखना है। आप यकीन माने जो लोग मीठा नहीं खाते ना, अगर वो इस तरह का मीठा बनाकर खाएं तो मैं गारंटी से कह सकती हूँ कि उनको ये जो मीठा है, जो कि सूजी का हलवा है, बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। जो जिनके बच्चे नहीं खाते वो माएँ बना के दे सकती हैं, और जो माएँ मतलब उनको मीठा खाना पसंद है तो वो लोग भी बना सकते हैं। तो आपने मेरी रेसिपी को एंड तक देखना है। यकीन माने आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आने वाली है, मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मीठा नहीं खाती हूँ। लेकिन जब भी मैं इस तरह का सूजी का हलवा बनाती हूँ तो मेरे बच्चे भी शौक से खाते हैं और मैं भी शौक से खाती हूँ। और मैं क्या, मेरे बच्चे भी शौक से मीठा नहीं खाते थे, लेकिन जब से मैंने इस तरह का बनाना स्टार्ट किया तो वो भी बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं। जैसा कि आप ऐसे आपको पसंद हो तो आप ऐसे भी बना के खा सकते हैं, और अगर आपको न्याज़, जैसा कि मुहर्रम है और बहुत सारे लोग न्याज़ बनाते हैं, तो अगर वो भी इस तरीके से बनाएं तो बहुत सारे लोग उनकी तारीफ़ें करके खाएंगे। तो सबसे पहले मैंने ले लिया था 1 पाव सूजी, और उसमें मैंने डाला है जी तकरीबन आधा किलो जो है ना, मैंने इसमें दूध डाला है। आधा किलो क्या मतलब, आप इतना दूध डालते जाएं इसमें कि दूध ज़्यादा और सूजी का हलवा कम हो। मतलब इसको मैं भिगो के रख दूंगी एक आधे घंटे के लिए, और जब तक कि सूजी बिल्कुल डूब ना जाए आपने दूध मिलाते जाना है, आहिस्ता आहिस्ता चम्मच के साथ हिलाते जाना है। और 1 पाव सूजी मैंने लिया और दूध ज़्यादा लिया है मैंने। तो मतलब कोई आधा किलो का हिसाब भी नहीं है, मैं ज़्यादा ही डालती हूँ। आप चाहें तो 1 पाव सूजी में आधा किलो दूध डाल सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ ज़्यादा डाला था, और इसको भिगो के मैं आधा घंटे के लिए रख दूँगी। और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि मैंने क्या करना है। जितना मैंने सूजी ली थी उतना ही मैं ऑयल लूँगी, घी आप चाहें तो ले सकते हैं, आप चाहें तो देसी घी ले सकते हैं। देसी घी मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते, आपको पता है बच्चों के जो नखरे होते हैं ना, वो ख़त्म होने का नाम नहीं लेते। तो इसलिए नॉर्मल जो ऑयल होता है, कुकिंग ऑयल होता है, उसमें मैंने सूजी बनानी है। तो सबसे पहले मैंने ले लिया था जी कुकिंग ऑयल, और इसको मैंने कर लिया था थोड़ा सा गरम। मतलब बहुत ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि ये जो हमने इलायची डाली है ये जल जाएगी। ये सारा प्रोसीजर जो मैं कर रही हूँ ये मैंने लो फ्लेम पर ही करना है। अगर मैंने चूल्हा थोड़ा सा भी तेज़ कर दिया, ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा, और चीनी भी जो है मतलब ये भी बहुत ज़्यादा जल के लाल लाल हो जाएगी। तो हमने ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। चीनी भी हमने उतनी ही लेनी है जितना कि हमने सूजी ली है। आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं, लेकिन अगर इतना ही लेंगे तो वो जो है मीठा जो है बराबर रहेगा, तो कम ज़्यादा नहीं होगा। आप एक बार मैं आपको फिर बताती चलूँ, 1 पाव सूजी, 1 पाव चीनी और 1 पाव ही ऑयल लेंगे, और दूध थोड़ा सा ज़्यादा भी ले सकते हैं तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि उससे टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। और आज मैं आपको एक बहुत ही मज़ेदार सी स्टोरी भी सुनाऊंगी। वो ये है कि जब मेरी नई नई शादी होकर आई थी, और साथ साथ आप रेसिपी भी देखते जाएं। हमने ये सारा काम लो फ्लेम पर करना है, और जैसे ही हमारी जो चीनी है ये पिघल जाएगी और अच्छे से ये ब्राउन ब्राउन कलर में आ जाएगी, तो इसमें हम डाल देंगे जी सूजी, जो कि हमने दूध में भिगोकर रखी हुई थी। और मैं आपको साथ-साथ एक और वाक़या बताती जाऊँ, बहुत ही दिलचस्प है, आपको सुनकर बहुत ज़्यादा हँसी भी आएगी। और अगर किसी को मेरी बात समझ में आए और अगर यहाँ तक मेरी वीडियो देख रहे हों तो आपने मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, इससे मुझे ये पता चलेगा किसने मेरी वीडियो कहाँ तक देखी है। वो ये कि जब मेरी नई न्यू शादी होकर आई थी तो मुझे कुकिंग नहीं आती थी, क्योंकि मतलब बहुत ज़्यादा जब अम्मी कहती थी कि कुकिंग सीख लो, अगले घर जाके क्या करोगी, तो उस वक़्त ये बातें मुझे समझ में नहीं आती थी। लेकिन जब मेरी शादी होके आई और मैं ससुराल में भी नहीं रहती थी, अपने हस्बैंड के साथ रहती थी, मतलब मेरा ससुराल गाँव में रहता था और मैं लाहौर आ गई थी, क्योंकि यहाँ मेरे हस्बैंड की जॉब थी, इस वजह से मुझे यहाँ पर आना पड़ा। और यहाँ पर ना तो मेरी कोई सास मेरे साथ बताने वाली थी और ना ही मेरी नंद, और ये जो सब काम थे ये मुझे अकेले ही करने थे और अकेले ही सीखने थे। तो इसकी वजह से एक बार मेरे हस्बैंड ने बोला कि मैं सूजी का हलवा बनाऊं, और मुझे सूजी का हलवा क्या, मुझे तो पता ही नहीं था कि मतलब ये बनता कैसे। मैंने, हाँ, अम्मी मेरी बनाती थी और मैं उस वक्त ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेती थी कि मतलब वो कैसे बना रही है। मुझे ये पता नहीं था कि एक दिन मेरे साथ भी ऐसा होगा और मुझे बनानी पड़ेगी। तो खैर जब सर पे पड़ती है ना, फिर सब कुछ बंदे को आ ही जाता है। तो मैंने सूजी का हलवा बनाने का सोचा, तो जैसे ही मैंने, ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म था, जैसा कि अब मैं आपको बार बार इसलिए बोल रही हूँ कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए जब आप चीनी इसमें डालें। तो ऑयल जो है बहुत ज़्यादा गर्म था,
اور میں نے اس کے اندر چینی ڈال دی، اور جیسے ہی میں نے چینی ڈالی تو وہ چینی بالکل لال لال کلر کی ہوگی، اور جیسے ہی وہ لال ہوگی تو مجھے ایسا لگا کہ چینی جل رہی ہے، تو میں نے فوراً سے جو سوجی میں نے بھگو کر رکھی ہوئی تھی وہ فوراً سے میں نے اس کے اندر ڈال دی۔ تو مطلب میں یہ سوچ رہی تھی کہ پانی ڈالوں گی تو جو ہے چینی مطلب اچھے سے ہو جائے گی اور جو جل رہی ہے وہ نہیں جلے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تو آپ یقین مانیں وہ جو سوجی کا حلوہ تھا وہ انتہائی کڑوا تھا، اور مجھے یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ مجھے سوجی کتنا پکانی چاہیے۔ ہم 2 لوگوں کے لیے میں نے 1 کلو سوجی، 1 کلو چینی اور 1 کلو آئل لیا تھا۔ تو مطلب اب جب میں اس ٹائم کو یاد کرتی ہوں نا تو مجھے بہت زیادہ ہنسی آتی ہے، تو میرا دل کیا کہ میں آپ کو بھی یہ واقعہ ضرور بتاؤں، کیونکہ جو مطلب جن کی شادی ہونے والی ہے، بچیاں جو بھی میری ویڈیو اگر دیکھ رہی ہوں تو ان کو مطلب احساس ہو کہ ہمیں سب کچھ سیکھنا چاہیے، لیکن جب ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں نا تو یہ تو خیر میری ساس اور میری نند میرے ساتھ نہیں تھی، اگر انہوں نے یہ میری حرکت دیکھی ہوتی تو ظاہر ہے وہ بہت زیادہ غصہ ہوتی اور ان کو اچھا بھی نہ لگتا۔ تو میرے ہسبینڈ خیر بہت وہ اچھے تھے، اسی وجہ سے انہوں نے مجھے کچھ نہیں بولا، اور یہ ایک میرا جو لائف کا ہے جو ایکسپیرینس وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی تھی۔ اور یقین مانے جب بھی وہ ٹائم مجھے یاد آتا ہے تو مجھے تھوڑا سا برا لگتا ہے کہ مجھے سب کچھ پہلے سیکھ لینا چاہیے تھا، لیکن یہ ایک بار نہیں ہوا، کئی بار ہوا، جب تک میں نے کوکنگ نہیں سیکھی، جب تک میں نے کھانا بنانا نہیں سیکھا۔ اور جب میں کھانا بناتی تھی تو میں نہیں شوق سے کھاتی تھی، اور مجھے اپنے ہاتھ کا وہ پسند بھی نہیں تھا، کیونکہ وہ میرا ٹائم جو تھا سیکھنے کا تھا، اور بہت ساری میں مسٹیک کرتی تھی، لیکن میرے ہسبینڈ اتنا اچھے تھے کہ وہ کھانا کھا لیتے تھے اور میں وہ کھانا نہیں کھاتی تھی۔ تو یہ جو کوالٹی ہے یہ اللہ پاک جو ہے سب بیٹیوں کے نصیب میں کرے، کیونکہ بہت سارے ہسبینڈ میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں، اگر سالن میں کوئی نمک کم ہو یا مطلب ان کو کچھ ٹائم پہ نہ ملے تو ان کو اس چیز کا بہت زیادہ برا لگتا ہے۔ تو یہ باتیں تو ہوگی جو میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی، جو اپنا لائف کا ایکسپیرینس تھا میں نے آپ سے شیئر کیا۔ تو جو سوجی کا حلوہ ہے ہم اس کو تب تک بھونتے رہیں گے جب تک کہ یہ ڈوئی سے جو ہے اس کو چپکتا نہیں ہے اور یہ دانے دار سا ہمارا جو سوجی کا حلوہ نہیں بن جاتا۔ ہم اس کو جتنا زیادہ بھونیں گے نا یہ اتنا زیادہ ٹیسٹی اور مزے کا لگے گا۔ اور اگر آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آ رہی ہو تو مجھے کمنٹ میں آپ نے ضرور بتانا ہے، اور پلیز میری ویڈیو کو آپ نے پورا دیکھنا ہے۔ اور حلوہ جو ہے ہمارا تیار ہو گیا تھا، اور اس میں نے ایڈ کر دیے تھے بادام، جو کہ آپ اپنی پسند سے جو بھی آپ کو ڈرائی فروٹ پسند ہو وہ آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ میرے بچوں کو بادام پسند تھے تو میں نے وہ ایڈ کر دیے، اور یہ دیکھیں اس کا کلر جتنا دکھنے میں اچھا لگ رہا ہے نا، یہ کھانے میں یقین مانی یہ سوجی کا حلوہ بہت ہی زیادہ مزیدار اور یمی لگتا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ریسیپی اور یہ میری جو میں نے اپنی جو خود سے ریلیٹڈ اپنی جو بارے میں بتایا، اگر آپ کو یہ بات پسند آئی ہو تو آپ نے مجھے کمنٹ پہ بتانا ہے، اور اگر کسی اور کے ساتھ بھی ایسا ہوا تو وہ بھی مجھے ضرور بتائے کہ صرف میرے ساتھ ہی ایسا نہیں ہوا تھا، سب کے ساتھ ایسا ہوتا ہے۔ تو اس کو میں تھوڑی دیر کے لیے 10 منٹ کے لیے کور کر کے چھوڑ دوں گی، اور اس کے بعد جی میں اس کو پلیٹ میں ڈالوں گی۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھا اور بہت ہی زیادہ یمی جو ہے ہمارا سوجی کا حلوہ بن کر تیار ہو گیا ہے۔ اور آپ اس کی لک چیک کر سکتے ہیں، یہ براؤن براؤن کلر کا، یہ بہت ہی مزیدار لگ رہا ہے، اور ایسا لگ نہیں رہا ہے کہ یہ سوجی کا حلوہ ہے۔ تو اب ہم اس کو پلیٹ میں ڈالیں گے۔ تو آپ اس طرح سے ضرور بنائیے گا، اور مجھے کمنٹ میں آپ نے ضرور آ کر بتانا ہے کہ آپ کو یہ بنا کر کیسا لگا، اور اگر آپ کو پسند آ جائے تو مجھے میرے چینل کو لائک کر دینا، شیئر کر دینا ہے، سبسکرائب کر دینا ہے، اور بہت ہی پیارا سا کمنٹ کر دینا ہے۔ تو جب میں نے اس کو ڈال دیا تھا تو اس کے بعد تھوڑے سے میں نے بادام جو ہے بچا کے رکھے تھے گارنش کرنے کے لیے، تو وہ بھی میں نے اس کے اوپر ڈال دیا۔ آپ چاہیں تو کچھ بھی اوپر ڈال کے کھا سکتے ہیں۔ تو اب میں اس کو ٹیسٹ کروں گی، مجھے تو خیر بہت زیادہ کھانے میں اچھا لگا تھا۔ یقین مانے یہ بہت بہت ہی زیادہ مزے کا ہے، اور جو لوگ مجھے سپورٹ کرتے ہیں ان کا بہت بہت زیادہ شکریہ۔ اللہ حافظ۔